Dear student, welcome to Universal Teaching Academy. यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी के प्लेटफॉर्म से हम तीसरे लेक्चर में आपके खिदमत में हाज़िर हैं। हमने फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर के चैप्टर को शुरू किया हुआ है। इवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर को हमने बड़ी डिटेल से डिस्कस किया। उसके अंदर हमने पुराने जो कैलकुलेटिंग डिवाइसेस थे उसको डिटेल से डिस्कस किया। आज हम नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, वो है हिस्ट्री एंड जनरेशंस ऑफ कंप्यूटर्स। डियर स्टूडेंट, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर जो है ना, उनको 5 जनरेशन में डिवाइड किया गया है। तो फर्स्ट जनरेशन से लेकर 5th जनरेशन तक हम पूरा जो सफ़र है उसको तय करेंगे। तो आजकल का जो मॉडर्न दौर है वो 5th जनरेशन कंप्यूटर का दौर है। तो हम बारी बारी उसको डिस्कस करेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, जैसा कि मैंने बताया, इसको 5 जनरेशन में डिवाइड किया गया है। तो हम फर्स्ट जनरेशन से शुरू करते हैं और उससे जो हमने क्वेश्चन बनाए वो आपके सामने रखते हैं। व्हाट आर फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर? फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर क्या थे? तो हमने इसके ब्रैकेट में अगर आप देखें तो इसकी ड्यूरेशन लिखी हुई है, टेनएवर लिखा हुआ है 1940 से 1956 तक। इसको आप लोग याद करें, इसका MCQs भी आ सकता है कि इसके जो टेनएवर थे वो क्या थे। तो ये जो कंप्यूटर थे, इसके डिटेल को पढ़ते हैं। इट यूज्ड वैक्यूम ट्यूब, इसके अंदर वैक्यूम ट्यूब इस्तेमाल होते थे। ये राइट साइड पे आपको एक पिक्चर नज़र आ रही है, ये है वैक्यूम ट्यूब। ये बिल्कुल बल्ब की तरह होता था, ये उस कंप्यूटरों में इस्तेमाल होते थे। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये था कि ये बहुत ज़्यादा गर्म होती थी, पावर को बहुत ज़्यादा लेती थी। स्पीड वाज स्लो एंड मेमोरी वाज वेरी स्मॉल। उस ज़माने के जो कंप्यूटर थे वो बहुत स्लो स्पीडी थे, यानी उसकी स्पीड बहुत कम थी और मेमोरी भी बहुत छोटी सी थी। दे वर ह्यूज इन साइज टेकिंग अप एंटायर रूम। वो जो कंप्यूटर थे फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर, वो बहुत बड़े थे, साइज़ में बहुत बड़े थे, यानी एक कमरे जितना होते थे। दे वर एक्सपेंसिव एंड अनरिलायबल। एक्सपेंसिव का मतलब है वो बहुत महंगे होते थे, क्योंकि कंप्यूटर आम नहीं होते थे। तो कुछ ऑर्गेनाइजेशन उनको डेवलप करती थी अपने किसी ख़ास मकसद के लिए। और अनरिलायबल, यानी उस वक्त टेक्नोलॉजी इतनी इवॉल्व नहीं हुई थी, तो वो ख़राब बहुत जल्दी होते थे। अनरिलायबल का मतलब है ख़राब होना जल्दी। दे कंज्यूम ए लॉट ऑफ पावर एंड जनरेटेड ए लॉट ऑफ हीट। ये बहुत ज़्यादा पावर को कंज्यूम करते थे और बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी को भी ये एक्सपोज करते थे, यानी हीट बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करते थे, गर्म होते थे, और वो इन वैक्यूम ट्यूब की वजह से होते थे। इनपुट वाज बेस्ड ऑन पंच कार्ड। इसको जब हम इनपुट देते थे तो वो पंच कार्ड के ज़रिए देते थे। और इसके एग्ज़ाम्पल कौन से हैं? ENIAC, इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल इंटीग्रेटेड एंड कंप्यूटर। इसके बहुत सारे एग्ज़ाम्पल हैं जो आपके बुक में दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पे हमने सिर्फ एक एग्ज़ाम्पल को कोट किया है। तो चलिए नेक्स्ट जनरेशन कंप्यूटर की तरफ बढ़ते हैं। व्हाट आर सेकंड जनरेशन कंप्यूटर? सेकंड जनरेशन कंप्यूटर क्या थे? इसका जो टेनएवर था वो 1956 से लेकर 1963 तक थे। ट्रांजिस्टर वर यूज्ड, इसके अंदर ट्रांजिस्टर इस्तेमाल होते थे। वैक्यूम ट्यूब इस दौर में ख़त्म हो गए थे। राइट साइड पे आपको ट्रांजिस्टर की पिक्चर नज़र आ रही है। इसकी 3 लेग्स होती हैं, एक इमीटर होता है, एक बेस होता है, एक कलेक्टर होता है। ये खैर इलेक्ट्रॉनिक्स की बातें हैं, हम उनको डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन बस इतना याद रखें कि वैक्यूम ट्यूब की जगह पे यहाँ पे ट्रांजिस्टर यूज़ होते थे सेकंड जनरेशन कंप्यूटर में। कंप्यूटर्स बिकेम रिलायबल एंड चीपर। ट्रांजिस्टर के इस्तेमाल होने से कंप्यूटर की जो रिलायबिलिटी वो बढ़ गई, यानी वो बहुत कम ख़राब होते थे, और चीपर सस्ते होने लगे, यानी आम होने लगे तो लोग ख़रीद सकते थे। दे यूज्ड पंच कार्ड रीडर्स, मैग्नेटिक टैप्स एंड मैग्नेटिक डिस्क। वो मेमोरी के तौर पे क्या चीज़ें इस्तेमाल करते थे? पंच कार्ड इस्तेमाल करते थे। ये एक तरह का कार्ड होते थे जिसमें एक अंदर होल्स होते थे। उसके बाद मैग्नेटिक टेप्स यूज़ होते थे। मैग्नेटिक टेप्स क्या चीज़ है? ये पुराने ज़माने की, अगर किसी ने देखा हो तो पुराने ज़माने के VCR और टेप रिकॉर्डर में आपने एक रील देखी होगी, उसको मैग्नेटिक टेप्स कहते हैं। मैग्नेटिक डिस्क, ये भी बिल्कुल इसके अंदर एक डिस्क होती है जिसके ऊपर मैग्नेटिक की कोटिंग होती है। हार्ड ड्राइव, हार्ड डिस्क,
زیادہ تر جو ہارڈ ڈسک ہے وہ انہی ٹیکنالوجی سے بنے ہوتے ہیں. اسمبلی لینگویج واز یوزڈ ان دیس کمپیوٹر. ان کمپیوٹر میں اسمبلی لینگویج استعمال ہوتی تھی. لینگویج کیا چیز ہے؟ جس کے اندر آپ پروگرامنگ کرتے ہیں. یعنی آپ جب کوئی پروگرام لکھتے ہیں تو وہ کسی خاص لینگویج میں لکھتے ہیں. تو اس دور میں جب کمپیوٹر کے لیے پروگرام لکھا جاتا تھا وہ اسمبلی لینگویج میں لکھا جاتا تھا. یہ آگے چل کر 10 کلاس میں آپ ڈیٹیل سے پڑھیں گے کہ اسمبلی لینگویج کیا ہے، لیکن اتنا میں یہاں پہ صرف اتنا بتاؤں کہ اسمبلی لینگویج وہ لینگویج ہے جو صرف کمپیوٹر کو سمجھ میں آتی تھی. اس کے ایگزامپل کون سے ہیں؟ NCR 300 سیریز. تو اس کا جو ایگزامپل ہے سیکنڈ جنریشن کمپیوٹر کا وہ NCR 300 ہے. آپ کے بک میں اور بھی ایگزامپل ہیں، لیکن اگر پیپر میں آ جائیں شارٹ کویسچن تو آپ اتنا سا بھی لکھ سکتے ہیں. نیکسٹ، واٹ آر تھرڈ جنریشن کمپیوٹر؟ تھرڈ جنریشن کمپیوٹر کیا ہے؟ 1963 سے لے کر 1971 تک یہ اس کا ٹینیور تھا. اس دور میں یہ انوینٹ ہوئے تھے. تھرڈ جنریشن کمپیوٹر یوزڈ IC چپس. ان کمپیوٹروں میں ٹرانزسٹر کی جگہ پہ پھر IC انٹیگریٹڈ چپ آ گئے. یہ یہاں پہ آپ کو اس کی پکچر آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ IC چپس ہیں. ان کے مختلف سائزیں ہوتی تھی، اور اس کے یہ جو آپ کو لیگز نظر آ رہے ہیں یہ اس کے پنیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ سیمی کنڈکٹر میٹیریل سے بنے ہوتے ہیں، سلیکان اور جرمینیم سے. تو وہ الیکٹرانکس میں ڈیٹیل میں نہیں جاتے، بس اتنا یاد کریں کہ IC چپ تھرڈ جنریشن کمپیوٹر میں استعمال ہوتی تھی. IC چپ امپروو دا اسپیڈ اینڈ میموری آف کمپیوٹر. اس IC چپ کی وجہ سے کمپیوٹر کی جو میموری ہے وہ بڑھنے لگی، یعنی وہ انہانس ہونے لگی. وہ زیادہ چیزوں کو سٹور رکھ سکتی تھی. وہ اس سیمی کنڈکٹر میموری کی وجہ سے. یہ جو IC چپس جب ایجاد ہوئے تھے تو اس وقت اس کی میموری انہانس ہو گئی. کمپیوٹر کنزیوم لیس الیکٹریسٹی اینڈ بیکیم اسمالر. اس IC چپس کی وجہ سے جو کمپیوٹر تھے وہ بہت کم الیکٹریسٹی پہ چل سکتے تھے، یعنی کنزمپشن اس کی کم ہو گئی. اور چھوٹے، یعنی ان کا سائز پہلے تو ایک کمرے جتنا تھا، پھر اس سے چھوٹے ہو گیا ٹرانزسٹر کی وجہ سے. پھر IC چپس جب آ گیا تو وہ مزید اسمالر ہو گئے. کی بورڈ اینڈ مانیٹر ور یوزڈ ود دا کمپیوٹر. یہ وہ دور تھا جس میں کی بورڈ اور مانیٹر انوینٹ ہوئے تھے، اور کی بورڈ کی مدد سے ہم کمپیوٹر کو ان پٹ دیا کرتے تھے. دیز کمپیوٹر کوڈ رن ڈفرینٹ اپلیکیشن پروگرام ایٹ دی سیم ٹائم. یہ وہ دور تھا جس میں آپ کمپیوٹر پہ ایک وقت میں کئی کام کر سکتے ہیں. جس طرح آج کل کے دور میں ہم اپنے کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ پہ کئی کام کر رہے ہوتے ہیں. ایک طرف ورڈ کی اپلیکیشن کھلی ہوئی ہوتی ہے، لیفٹ سائڈ پہ کوئی براؤزر ہم کھول کے نیٹ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، ساتھ ہی ہم جو ہے نا کوئی گیم کھیل رہے ہوتے ہیں، ساتھ ہی ہم کوئی مووی چلا سکتے ہیں. تو اس سارے کام اکٹھے ہو سکتے تھے. تو یہ وہ دور تھا جہاں پہ ڈفرینٹ اپلیکیشن رننگ ایٹ دی سیم ٹائم کا جو کنسیپٹ تھا وہ ایوالو ہوا تھا. یہ ان کو ملٹی ٹاسکنگ بھی کہتے ہیں، جو آگے چل کر آپ لوگ پڑھیں گے. ایگزامپلس IBM سسٹم 360. اس کا جو ایگزامپل تھا وہ IBM 360 تھا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، ہم نے 3 جنریشن پڑھے، فرسٹ جنریشن، سیکنڈ جنریشن، تھرڈ جنریشن. ان کو غور سے آپ یاد کر لیں. ان سے MCQs بھی بہت زیادہ آتے ہیں اور شارٹ کویسچن بھی آتے ہیں، اور لانگ کویسچن تو لازمی پیپر میں آتا ہے کہ آپ تھرڈ جنریشن اور فرسٹ جنریشن کو کمپیئر کریں. آپ کے ایکسرسائز میں کویسچن بھی ہے اس کا. یا سیکنڈ اور تھرڈ جنریشن کو کمپیئر کریں. تو آپ کو بس پتہ ہونا چاہیے کہ کون سا جنریشن ہے، اس کا ٹینیور کیا ہے، کون سی ٹیکنالوجی یعنی کون سا کمپوننٹ اس کے اندر یوز ہوا ہے، اس کی سپیڈ اور میموری کیا تھی. بس یہ چند باتیں. اور ایگزامپلس یعنی اس کو ہم ان پٹ کیسے دے سکتے تھے، اور ایگزامپل کیا ہے. یہ بات یاد رکھا کریں کیونکہ یہ MCQs میں آتے ہیں. تو لیکچر کو ہم ادھر ہی روکتے ہیں. اگلے لیکچر میں ہم انشاءاللہ مزید جو 2 جنریشنز ہیں ان کو ڈسکس کریں گے. اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹ، خدا حافظ.